बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज दो सवाल ससुराल के हमलों के बारे में है और एक सवाल अफजाल साहब का है। अफजाल गोंदल ये कहते हैं कि सर आपकी वीडियो देख देख के दिल करता है कि जल्दी से शादी कर लूँ, मेरे बच्चे फ़ौरन करो, 2 घर बसेंगे, 2 जगह खुशी होगी। और हैं तो आप कंजूस, लड्डू वड्डू तो आपने भेजने नहीं है, लेकिन खुशी जब आपको हो तो मेरी तरफ से एडवांस मुबारक। अच्छा फ़ैसला और अच्छी ख्वाहिश, ये दोनों बड़ी बरकत वाली चीज़ें होती हैं, हमेशा इसमें से खैर निकलती है। अफजाल अहमद ने पूछा है कि सर अगर ससुराली आए रोज़ हमलावर हों तो क्या करना चाहिए। ये बड़ी दुखी कहानी है अफजाल साहब की। जब इनकी शादी हुई तो थोड़ी अपनी पसंद की थी, बल्कि थोड़ी कभी मैंने तकल्लुफ़ किया, काफ़ी ज़्यादा इनकी अपनी पसंद की थी और उसको ज़रा लाड से वो अपने घर ले आए। ये दुनिया के उन चंद बदकिस्मत दुल्हों में से हैं कि जिनकी बीवी के साथ उसकी माँ और भाई भी साथ आए। शादी वाली रात, शादी वाले यानी घर में वो आ गए। ये दुनिया में कहीं नहीं होता। माँ कभी नहीं आती, चाहे सगी बहन का घर हो, और साला भी कभी नहीं आता। किसी बूढ़ी खातून को आना हो, कोई और अजीज़ा हो जो बच्ची को कंपनी देने के लिए आए, लेकिन दैट्स नॉट द वे। पहली रात 12-1 बजे उनके कमरे में फ़ोन की घंटियाँ बजनी शुरू हुई, जो उनकी सास उनको नीचे बुला रही थी, और फिर साले की घंटियाँ बजनी शुरू हुई कि अम्मी तुम्हें और तुम्हारी बीवी को नीचे बुला रही हैं ड्राइंग रूम में जहाँ सब लोग बैठे हुए हैं। तो इस दूल्हे ने, ये दुनिया के चंद अक्लमंद दूल्हों में से होगा कि जिसने फ़ोन बंद कर दिया और अपना उस लम्हे वहाँ नहीं गया जहाँ उसको बुलाया जा रहा था। अब अफजाल साहब को परेशानी ये है कि ज़रा सी मेरे घर में कोई बात होती है तो मेरा ससुर मेरी ससुरी को और एक अपने बेटे को लेके हमारे घर पे पहुंचता है और आके फिर लड़ाई करता है, और उसको बेइज्जती करने का इतना शौक़ है कि कुछ देर यहाँ शोर मचाने के बाद जब देखता है कि मेरी वालदा नहीं बोली, मेरे वालिद साहब नहीं कुछ बोले, चूँकि हम दोनों जो वालिद और वालदा हैं ये बड़े ही बीबे और सॉफ्ट हैं, तो वो उन्हें आम तौर पे कहते हैं कि लड़के और लड़की को खुद सेटल होने दो, क्यों आप बार बार आ जाते हो। लेकिन वो शोर मचाने से बाज नहीं आते। कभी कभी तो मेरा ससुर हमारे घर का दरवाज़ा खोल के बाहर जाके खड़ा हो जाता है और आते जाते वो कहता है कि इस लड़के ने मेरी बेटी को बहुत तंग किया हुआ है, मैं इसको निपटूंगा। और सिर्फ वो जैसे न्यूसेंस क्रिएट करने वाली सूरत होती है। खातिन हज़रात, ऐसे माँ और बाप, आप उन्हें क्या चतुर कहेंगे, चालाक कहेंगे, मुझे तो स्वाय हमाकत के कोई और मौजू लफ्ज़ ही नहीं मिल रहा जो इस तरह के माँ बाप को दिया जाए। देखिए, बहुत से बेटियों के घर उनकी माएँ उजाड़ देती हैं, जो लंबे फ़ोन करके एक एक बात की रिपोर्ट लेती हैं और उनसे कहती हैं कि डरना मत, तुम्हारा घर पीछे आबाद है, हम तुम्हें संभाल लेंगे। और ये जब ये संभाल लेंगे तो फिर वो वहाँ बसेगी क्यों? वो तो हर दूसरे तीसरे दिन भागेगी अपनी माँ की तरफ और बाप की तरफ। जिस घर में वो 28-29 साल रही और फिर भी दिल नहीं भरा, तो पापा को घर जो ही ले आते, उसे घर रख लेते। अब जब वो दूसरे घर गई है, उसको बसने दो ना, उसकी अपनी जड़ें वहाँ उगने दो, ताकि वो वहाँ एक ख़ानदान को लेके चल सके। जो दूसरा इन्होंने वाक़या बयान किया वो और तकलीफ़ दे था। उन्होंने कहा कि बेटी जब कभी मेरी कोई बात ना माने और मैं उसको डांट दूँ, तो 2-1 दफ़ा तो उसने ये किया कि दरवाजे में सर मारा और यहाँ से उसको खून निकला। और उसके बाद उसने अपनी माँ को फ़ोन किया कि इसने मुझको मारा है, और उसकी माँ और बाप और बहन और भाई पूरा लश्कर जर्रार तैयार होकर वहाँ पहुँचे। अब वो जानते थे कि झूठ बोल रही है, क्योंकि अपनी ब्रीड का आपको पता होता कि ये इसकी माँ कैसी और बेटी कैसी है। जब घर की पर्याप्त पंचायत हुई, बैठे, तो लड़का थोड़ा खामोश तबा है, मीसना ना समझिएगा, खामोश तबा। तो उससे पहले तो खामोश रहा, उनकी बातें सुनता रहा, उनकी तड़ियाँ सुनता रहा। तो फिर उसने कहा कि ठीक है, अगर इसका इल्ज़ाम सही है कि मैंने इस पे हाथ उठाया और इसको मारा, तो फिर एक ही तरह से फ़ैसला हो सकता है। तो वो गया, जाके अल्लाह की किताब उठा लाया। उसने कहा मैं इस पे हाथ रखता हूँ, मैं सच्चाई के साथ इस पे हाथ रख रहा हूँ कि मैंने ऐसा न किया, न सोचा, न छुआ। ये अव्वल व आखिर झूठ बोल रही है। इसने दरवाजे के साथ सर मारा और उसके बाद आप लोगों को फ़ोन किया, एंड आई वाज देयर। ये मंज़र मैंने अपनी आँखों से देखा। फिर उसने कहा अपनी बेटी से कहें कि इस पे हाथ रखे। तो फिर उसकी माँ खड़ी हो गई
اس کا باپ کھڑا ہو گیا کہ تم کون ہوتے ہو, تم کوئی جج ہو, تم کوئی پولیس ہو, تم ہماری بیٹی سے انویسٹیگیٹ کرو گے, تم ان سے قسمیں اٹھواؤ گے. انفیکٹ جھوٹے لوگوں کی یہ علامت ہوتی ہے کہ وہ فوری طور پہ اس طرح کے معاملات میں پھر ایگریشن دکھاتے ہیں, پھر شاؤٹ کرتے ہیں. جھوٹا آدمی ہمیشہ پریا میں زیادہ زور سے بولے گا, وہ زیادہ جو جھوٹے الزام ہیں اس کو لاؤڈ کر کے اگلے کو سہمانے کی, ڈرانے کی کوشش کرے گا کہ یہ سہم جائے اور ڈر جائے. دیکھیں, لحاظ اور حیا یہ بہت اچھا ہے, کرنا چاہیے بڑوں کا, لیکن بڑوں کی بھی تو حیا کرنی چاہیے کہ آپ اپنی بیٹی کا گھر برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہو. ایسا گھر کامن سینس رکھنے والا آدمی, ایون لڑکی بھی جان سکتی ہے کہ یہ کبھی نہیں آباد ہو سکے گا, یہ کبھی نہیں چل سکے گا. جس کی آپ روز بے عزتی کرنے پہنچتے ہو, اگر وہ مٹی کا مادو بھی ہوا, اس میں عقل نام کی چیز ہی نہ ہوئی, اس میں سیلف رسپیکٹ بھی بالکل زیرو لیول کی ہوئی, اور سب کے سامنے بے عزتی بار بار کروا کے اس کو مزہ آنے لگ جائے, ایسا کو احمق دنیا میں ملے تو مجھے ضرور بتائیے گا. ایک کم پڑھا لکھا بھی آدمی ہو, جو جاب کرتا ہو, گھر چلاتا ہو, شادی کر کے بیوی کو لے کے آیا ہو, وہ اپنے سسر سے, اس کی بیوی سے اور اس کے بیٹوں اور بیٹیوں سے بار بار بے عزتی کیوں کروائے گا؟ بار بار رسوائی کا باعث وہ کیوں بنے گا؟ اپنے گھر کے آس پاس لوگوں میں تماشا وہ کیوں بننا چاہے گا؟ پر ایسے لوگوں کو کبھی عقل نہیں آتی, ان کو کبھی سمجھ نہیں آتی کہ ایگریشن دکھانے سے ایسے نازک رشتے, یہ تو ایک پتلی سی ڈور سے بندھے ہوئے ہوتے ہیں, پر یہ ڈور محبت کی ہوتی ہے, یہ ڈور خدمت کی ہوتی ہے, یہ ڈور اس کے ساتھ نچھاور ہونے کی ہوتی ہے. شکایتیں لگا کے, نفرت پھیلا کے, رشتوں کے دلوں میں کدورت ڈال کے یا دھمکا کے آپ کسی نوکر کو نہیں بابا رکھ سکتے. ایک ایسے میاں کو, ایک ایسے شوہر کو جس کو آپ نے اپنی بیٹی دے دی ہے, آپ اسے بار بار بے عزت کرو گے اور اس کو بار بار تھریٹ کرو گے تاکہ آپ کے انگوٹھے کے نیچے رہے, اور ایون کبھی کبھی اس کو پولیس کی بھی دھمکی دے دو کہ میرے بڑے تعلقات ہیں, اب میرے پیچھے ہی ڈالا چلا آ رہا ہے, تو بابا پھر ڈالا ایک دفعہ لے ہی آؤ, یہ جو دھڑکو ہے نا یہ نکل جانا چاہیے. میں نے اس بچے سے کہا, افضال جس کا نام ہے, کہ بیٹا جی ہر بندے کی زندگی میں محبت کا کوٹا ہوتا ہے, عزت کا کوٹا ہوتا ہے, رزق کا کوٹا ہوتا ہے. رب نے یہ چیزیں طے کی ہوئی ہیں اور ہمارا اس پہ پورا بلیو ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہر بندے کی زندگی میں کوئی بے عزتی کا کوٹا بھی ہوتا ہے, کچھ کا کم ہوتا ہے, کچھ کا زیادہ ہوتا ہے. جو بے عزتی والے کام نہیں کرتے ان کا کوٹا کم ہوتا جاتا ہے, ہولے ہولے بالکل ڈیلیٹ ہو جاتا ہے, وہ ساری عمر باعزت زندگی بسر کرتے ہیں. تمہارے والے معاملے میں مجھے لگتا ہے کہ تمہارا دل بے عزت ہونے کے بعد بھی رجتا نہیں ہے, تمہارا پیٹ نہیں بھرتا. ورنہ کوئی عام مرد ہو اور اس کو تھوڑی سی بھی اپنی عزت اور اپنا وقار عزیز ہو, تو یوں ان حملہ آوروں کے سامنے آسان نشانہ بن کے نہ بیٹھے. تو بچہ بھی ہو نا, اس پہ بھی آپ بار بار حملہ کریں. ایک بلی پہ بھی حملہ جب کرتے ہیں نا, وہ بھی آ کے آنکھوں کو پڑتی ہے. یہ محاورہ بھی ہے, حقیقت بھی ہے. اپنے معصوم, پیارے اور احترام کرنے والے دامادوں کی اتنی بے حرمتی نہیں کرنی چاہیے کہ پھر وہ بھی آنکھوں کو پڑ جائیں اور ان کے لفظ بڑی بھاری پڑتے ہیں. پھر آپ تنگ ہوں گے اور تکلیف میں ہوں گے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.